जी, हेलो दोस्तों, मैं हूँ कमर चीमा, उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, मैं आपको बताता हूँ कि रिसेंटली 2-3 ऐसी जो एक्टिविटीज़ हुई हैं ग्लोबल स्केल पे, जिस पे इंडिया जो है वो जिसे वो कहते हैं ना, एक कंट्री है व्हिच इज़ ऑफ कंसर्न, ग्लोबली यकदम हाइलाइट्स में आ चुका है। ठीक है जनाब? अब हुआ ये है कि अगर आपको याद है कि कतर ने 8 इंडियन वेटरन्स को डेथ सेंटेंस दी है। अ, जिसे वो कहते हैं ना, और कहा जनाब कि और कहा है कि ये बड़ी दहाइयों से फंडिंग कर रहे थे टेरर को। अब कतर के हवाले से ही बहुत सारी बातें हैं। कतर के पाकिस्तान से बड़े करीब ताल्लुकात हैं। क्या इंडिया को कतर चाहिए? बहुत सारी चीज़ें हैं। अब कतर जो है वो वेस्ट एशिया में आता है, स्मॉल कंट्री है, 160 किलोमीटर है के टोटल, जिसे वो कहते हैं ना, फ्रॉम नॉर्थ टू साउथ। कोई 3 मिलियन की आबादी है, लेकिन दुनिया में बड़ा रेलेवेंट है। इंडिया की जो गवर्नमेंट है वो इतनी साइलेंट क्यों है? ये जो 8 इंडियन जो नेवी के ऑफिसर्स डिटेन है वहाँ पे, और जिनको डेथ सेंटेंस दी है, जबकि जस्टिन ट्रूडो ने एक कहा कि इंडियन गवर्नमेंट इन्वॉल्व है एक कनेडियन को, तो सारा इंडियन मीडिया और सारे इंडिया उठ खड़ा हुआ, और हुकूमत और बंदे फाड़ लो ते काट दियो ते डिप्लोमेट नो इधर चौक दियो तार दियो, फाड़ लो लाला लाला कर दियो। ठीक है जनाब? लेकिन कतर ने ऐसे किया तो खामोशी क्यों है? कोई इंडियन मीडिया नहीं बोल रहा, कोई इंडियन सिविल सोसाइटी नहीं बोल रही, कोई इंडियन यूट्यूब के लोग नहीं बोल रहे, मीडिया के लोग नहीं बोल रहे, एक कंप्लीट मम साइलेंट खामोशी। क्यों? वजह क्या है? ये इंडियन नेशनलिज्म का एक केस है जिसको मैं समझाना चाहता हूँ, जो मेरी अपनी एक नाकस अकल में एज स्टूडेंट ऑफ पॉलिटिक्स मैं चीज़ों को अनर्थ करता रहता हूँ। उनको पता है कि यहाँ पे आप देखें, इसमें सारी स्टेट, मीडिया, सोसाइटी, सारे लोग खामोश बैठे हुए हैं। बिल्कुल कुछ भी नहीं हो रहा। कतर के हवाले से कोई बंदा नहीं बयान दे रहा। कोई नहीं ये कह रहा कि पायन चुक दियांगे फटे। कतर जिस तरह कनाडा के साथ किया है ना, चुक दियांगे फटे, देखी जाएगी ट्रूडो तेरी ऐसी तक, जैसे जो एक कल्चर था। भाई, कनाडा कतर के वाले खामोश बैठे हुए हैं। कहो ना कि भाई चुक दियांगे फटे, ਤੁਹਾਡੀ किंज हिम्मत हुई 8.5 बंदे फाड़ लो। नहीं कह रहे। समझ रहे हैं ना? ये क्यों ऐसे है, इसको समझते हैं। इंडिया हमास को तो दहशतगर्द जमात कहता है, लेकिन ईरान के बारे एक लफ्ज नहीं बोलता, जो हमास का मेन सपोर्टर है। आप यू वोंट फाइंड इंडिया ईरान के बारे खामोशी इख्तियार करेगा, कंप्लीट खामोशी इख्तियार करेगा, लेकिन हमास को जो है वो करेगा, क्योंकि ईरान उनको पता है कि कितना इंपॉर्टेंट है। सो आप इंडियन स्टेट, इंडियन सोसाइटी, इंडियन मीडिया, सोशल मीडिया कंप्लीटली साइलेंट ऑन ईरान, लेकिन हमास दहशतगर्द जमात है, फंडर है, फलान है, टमकान है, ये है, वो है। बात है कि नहीं है? सो मैं समझता हूँ ज़ाती तौर पे कि ये जो पॉइंट है, इसको समझने की ज़रूरत है। ये इंडियन नेशनलिज्म, मैं समझता हूँ ये प्राइम मिनिस्टर मोदी जो है, उसने एक इंडियन नेशनलिज्म की एक नई लहर शुरू की है, जिसमें मीडिया, सोसाइटी, सोशल मीडिया सारा गवर्नमेंट के साथ खड़ा हो जाता है। दैट इज़ नॉट इन द केस ऑफ पाकिस्तान। मैं आपको सच्ची बात बताऊँ, हमारे यहाँ पाकिस्तानी नेशनलिज्म की जो डेफिनेशन है वो कम्प्लीटली डिफरेंट है। एस्टैब्लिशमेंट अपनी नेशनलिज्म एक लेके बैठी हुई है, सियासी जमातें कहते हैं वी डोंट एग्री विद वट एवर द एस्टैब्लिशमेंट इज सेइंग ऑल द टाइम। सियासतदानों की अपनी नेशनलिज्म है, एस्टैब्लिशमेंट की अपनी नेशनलिज्म है, मीडिया कभी एक तरफ चला जाता है, कभी दूसरी तरफ चला जाता है, सोसाइटी पोलराइज्ड है, तकसीम है, ट्रस्ट नहीं है। ठीक है जनाब? लेकिन इंडिया के केस में ऐसी कोई चीज़ हमें नज़र नहीं आती। अब यहाँ पे आप देखें कि कतर के हवाले से आज मैं देख रहा था कि डॉक्टर जयशंकर जो कहा है, उन्होंने एक ट्वीट की, उन्होंने कहा जी कि मैं 8 इंडियन डिटेनीज़, नेवी ऑफिसर का नाम नहीं लिया, डिटेनीज़ कतर में, ठीक है जी। और उन्होंने कहा कि जो गवर्नमेंट बड़ी हाईएस्ट इंपॉर्टेंस देती है इस केस को, और फुली जो है वो हमें बड़ी तकलीफ़ है, फैमिलीज़ को होनी भी चाहिए, किसी मुल्क के लोग अगर कहीं पे फंस जाएं, पर ये एक नेचुरल है। गवर्नमेंट जो है वो कहते हैं जी उनको रिलीज़ करने में तमाम कोशिशें करेगी। एक क्वेश्चन थोड़ा-सा इम्पोर्टेंट है जो मैं समझता हूँ, इस पे भी बात होनी चाहिए, एंड ये क्यों है? ठीक है जनाब? ये नेवी ही इंडिया की क्यों, इनके बंदे ही क्यों सामने आते हैं हमेशा, इस तरह की एक्टिविटीज़ में? दूसरा इसमें इम्पोर्टेंट पॉइंट ये है कि कतर
اگر کوئی ایسی بات نہ ہوتی تو قطر کبھی بھی ایسا قدم نہ اٹھاتا. دیکھیں یہ نہیں ہوتا کہ آپ کسی ملک کے بندے آئیں اور ان کو پکڑیں اور کہیں آپ بندے تھے ایسپیناج اینڈ سو میں دے آر انوالوڈ اینڈ وی گیو دیم ڈیتھ سینٹینس ٹک. ٹھیک ہے جی، چھوٹا ہی ملکی ہے، ملک آدھا ملکی ہے، انڈیا کے مقابلے میں تو کچھ بھی نہیں ہے. ایک ٹھیک ہے لیکن بڑا آئل اینڈ گیس پاور ہے، انرجی ایکسپورٹ ہے، بڑی بہت زیادہ ویلتھ ہے. قطر کی جو پر کیپٹا جی ڈی پی ہے وہ 82,000 USD ہے، دنیا میں ہائیسٹ ہے ان دا ورلڈ. قطر کی پر کیپٹا جی ڈی پی یعنی کہ جو قطری ہے نا، قطری ایک قطری اور دیکھو 82 ارب ڈالر. ٹھیک ہے جی. اور اس کی وجہ سے ان کا ایک ڈپلومیٹک انفلوئنس ہے، چھوٹا سا ملک ہے. سعودی عرب نے آپ کو ریسنٹلی یاد ہوگا جب جی سی سی نے باتیں کیں تو انہوں نے کہا بند کر دیو قطر نو. اساں قطر کی جو سپلائی آتی تھی آئی تھنک سعودی عرب سے جو بارڈر اٹیچ تھا، انہوں نے کہا بند کر دیو، اے کر دیو، او کر دیو. ٹھیک ہے جناب، انہوں نے کہا کر دیو، کرنے والی کیڑی گل ہے. اب قطر کو میرا خیال ہے سعودی عرب اینڈ میرا خیال ہے تھوڑا سا اس کا یو اے سے بھی بارڈر اٹیچ ہوتا ہے. میں نے آئی ہیو ناٹ سین دا میپ، اگر آپ دیکھ لیں تو آپ کو زیادہ بیٹر پتہ چل جائے گا. چھوٹا سا ملک ہے، ملک ہے ملکی ہی نہیں کی جی. سعودی عرب سے ان کی چیزیں آتی تھی، سعودیز نے بند کر دیا، انہوں نے کہا کر دیو، وہ کھڑا ہو گیا. انہوں نے کہا کوئی فرق ہی نہیں پڑتا، ہم ایئر کوریڈور استعمال کر لیں گے اپنے لوگوں کو چیزیں دینے کے لیے. ٹھیک ہے. سو 90% جو آپ دیکھیں جو مائیگرنٹ فورس جو ورکنگ فورس ہے وہ فارن ہے. 90% ورکر جو ہیں وہ فارنر ہیں وہاں پہ. ٹھیک ہے جی. بڑا آئل اینڈ گیس پروڈیوسر ہے، سارا کچھ ہے. سعودیز نے بھی پریشرائز کرنا شروع کیا. الجزیرہ ان کے پاس بہت بڑا ٹول ہے میڈیا کا. ٹھیک ہے. اور اتنا بڑا ٹول ہے کہ امریکی ایڈمنسٹریشن کو بھی ریسنٹلی سنا کہنا پڑا ہے کہ یار یہ الجزیرہ کو لگام ڈالو. وہ ملک جو فریڈم آف سپیچ اینڈ فریڈم آف ایکسپریشن اینڈ میڈیا دے گیت گاندے نے دنیا دے، ان کو بھی کہنا پڑا انہیں کہ یار بند کرو یار کی کرن رہے ہیں. یہ الجزیرہ تو لے جائے گا. الجزیرہ جس طرح کوریج کر رہا ہے اس وقت حماس، اینڈ دین حماس کی جو مین لیڈرشپ ہے اسماعیل خانیہ، وہ بھی قطر میں بیٹھے ہوئے ہیں، دوحہ میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور وہ وہیں سے اٹھتے ہیں اور ماسکو جاتے ہیں. وہیں پہ ان کو ایرانینز آ کے ملتے ہیں، وہیں امریکنز آتے ہیں اور اپنے ہوسٹیجز جو ہیں وہ چھڑاتے ہیں and all that. اب یہ امپورٹنٹ چیز ہے اور مزے کی بات ہے، امریکہ کی ملٹری بیس بھی وہاں پہ ہے. ٹھیک ہے جی. اس نے بڑی امپورٹنس ہے اس حوالے سے کہ جتنی بھی امریکن ملٹری انٹروینشن ہے ریجنل کنٹریز میں، لیبیا یہ وہ ساری وہ کرتا ہے. اور یہ جو حماس کا ہیڈ کوارٹر وہاں پہ ہے، یہ امریکہ کی مرضی کے بغیر نہیں ہو سکتا. امریکی جتنے بھی عرب ممالک ہیں یہ امریکہ کی مرضی کے بغیر ایسے وہاں پہ کچھ نہیں کرتے. اب یہ جسے وہ کہتے ہیں نا کہ جی بس مسلم بردرہڈ کو بھی سپورٹ کرتا ہے، اور مسلم بردرہڈ از ان ایجپٹ. مسلم بردرہڈ کے ہی بہن بھائی جماعت اسلامی ہے جو انڈیا، بنگلہ دیش اور پاکستان میں ہے. ٹھیک ہے جی. سعودی عرب اور یو اے جو ہے وہ کہتے ہیں جی کہ قطر نے ہمیں ڈیسٹیبلائز کیا ہوا ہے. قطر خاموشی سے بیٹھا ہوا ہے. نریندرا مودی نے تمام جی سی سی سے تعلقات ٹھیک کر لیے ہیں، قطر نہ کچھ نہیں ہو سکیا. قطر کے ساتھ میرا خیال ہے انڈیا میں انڈیا کی سب سے بڑی جو سیلیبریٹی وہ گئی تھی، کیا یار وہ نام ہے لڑکی جو ڈانس بڑا اچھا کرتی ہے، ان کے گانے شانے بھی بڑے ہٹ ہوئے. آئی تھنک کینیڈین ہے وہ، مجھے اس کا نام بھول جاتا ہے، بٹ شیز آج کل وہ ہے وہ. ٹھیک ہے. سو وہ فیفا میں ان کو بلایا اور بہت سارے لوگوں نے ان کو بلایا. آئی تھنک وہ کئی لوگ کہتے ہیں لوئی وٹون نے ان کو بلایا یا کسی نے بلایا ان کو، قطر نے نہیں بلایا تھا. لیکن ظاہر بات ہے قطر کی مرضی کے بغیر تو کچھ نہیں نہ ہوتا ایسا. بہرحال اینی ہو، اب انڈیا کو کیا چاہیے؟ انڈیا کو چاہیے امریکہ کا دروازہ کھٹکھٹائے اور اپنے بندے چھڑائے، ورنہ امریکہ جو ہے وہ نہیں لے سکتا. یہ کینیڈا نہیں ہے. ٹھیک ہے. قطر کینیڈا نہیں ہے. قطر انتہائی امپورٹنٹ کنٹری ہے. قطر کے اندر بہت سارے انڈینز جاب لے رہے ہیں اور ان کو پتہ ہے یہ مسلم فیکٹر ہے. دی انڈینز ول بی آلویز بی ویری کیئرفل وین اٹ کمز اے مسلم فیکٹر. اور ان کو اس مسلم فیکٹر کے اندر دے آر گوئنگ ٹو بی ویری سافٹ. میں نے آپ کو بتایا ایران کی انڈیا میں کوئی بندہ بات نہیں کر رہا. کیوں؟ ایران سے انرجی چاہیے. ایران از امپورٹنٹ فار پاکستان. ایران از امپورٹنٹ تاکہ وہاں پہ جتنی بھی ویسٹ ایشیا کی جتنی بھی انڈیا کی پالیسیز ہے اس کو انہوں نے اہمیت دینی ہے. فار چابہار پورٹ کنیکٹیوٹی ود رشیا. ٹھیک ہے جی. ٹو بیلنس دی انٹائر مڈل ایسٹ دے نیڈیڈ این ایران. اینڈ ایران از اے ویری سیریس اینڈ میجر پلیئر ان دا ریجن. اینڈ انڈینس کبھی بھی اس کو نہیں چھوڑیں گے،
कभी भी उसको नहीं छोड़ेंगे। सो द क्वेश्चन हियर इट इज़, जो क्वेश्चन मैं समझता हूँ कि इम्पॉर्टेंट है, वो ये है कि जो नरेंद्र मोदी और उनकी गवर्नमेंट और उनका जो मीडिया है, आप देखें खामोश बैठा हुआ है ईरान के ऊपर। नहीं कहेगा ईरान जो है वो दहशतगर्दी जमात को सपोर्ट कर रहा है। स्टॉप। इंडियन नेशनलिज्म ख़त्म हो जाती वहाँ पे। क्यों? कि टारगेट इज़ हमास, बिकॉज वो इसराइल पे टारगेट कर रही है। टारगेट इज़ नॉट ईरान। ईरान को नहीं कुछ कहना जो मेन फाइनेंसर है। अगर तो आप FATF फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स में जाएंगे और फाइनेंशियल, इंडिया कैन टेक कैनेडा टू FATF, बट कैन इंडिया आस्क दैट ईरान शुड बी पुट इन अ ब्लैक लिस्ट, जो कि ऑलरेडी है, उसको हम कर दें कि जी ये इसको ब्लैक लिस्ट करें, ये तो देखे जी हमास जैसी जमात को दहशतगर्दी का। इंडिया कभी भी नहीं कहेगा। इंडिया हमास को कहेगा। ये देख रहे हैं द डिफरेंस। ये इंडियन नेशनलिज्म को मैं कह रहा हूँ कि किस तरह सरकार के साथ डिफरेंट स्टेक होल्डर्स अटैच हो जाते हैं। कतर के साथ बिल्कुल खामोशी, जिसनों पंजाबी साढ़े कहते हैं ना, दंद तो दंद नहीं चुकना, ठीक है जी, हलाना नहीं, चुप, कुछ ना बोलो। लेकिन एट द एंड ऑफ द डे, ठीक है जी, वो जिसे कहते हैं ना, इंडियन गवर्नमेंट अपने ट्रैक जो है ना वो इस्तेमाल कर रही, गुड ऑफिस इस्तेमाल कर रही है, और जिसे वो कहते हैं ना कोर्ट का फैसला है, पॉलिटिकल फैसला नहीं है। ये एस्पिनेज चार्जेस हैं। इंडियंस कह रहे हैं सस्पेक्टेड एस्पिनेज चार्जेस। कतरीज कह रहे हैं यस, ठीक है जी, इंडिया को इंपोर्ट करनी है लीक जो LNG है कतर से, ठीक है जी, और इनकी मेरा ख्याल है ये कोई 15 अरब डॉलर की बायलैटरल ट्रेड है और ये एनर्जी इंपोर्ट है। लेकिन कतर को कोई टेंशन नहीं है, वो कहता है ठीक है खैर। इंडिया जो है वो उनकी जो कंपनीज हैं उन्होंने अपनी इंपोर्ट बढ़ा दी है इस हवाले से। और ये मज़े की बात यह है कि कतर ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो चुका हुआ है। उसकी वजह यह है कि रशिया यूक्रेन की जो जंग हुई है वो रशिया से सप्लाईज कम हो गई हैं। सारा यूरोप कतर के पास आ रहा है गैस सप्लाईज के लिए। इसका मतलब है इंडिया का कंपटीशन और ज़्यादा तेज़ी से बढ़ जाएगा वहाँ पे। सो इंडिया बहुत केयरफुल है, इंतहाई केयरफुल है। मैं आपको बताऊं ना, ये कनाडा ने चक देंगे फटे ताड़ी ऐसी तैसी, कनाडा जस्टिन ट्रूडो एंड जोन्स ये वो लेते कि चुप, खामोश, बोलना नहीं, आवाज़ ना आए बच्चों, ठीक है। मीडिया खामोश बैठा हुआ, क्यों? बंदे कटाने हैं ना, ठीक है। उधर बंदा मारा गया है और उन्होंने कहा जनाब अमेरिका कह रहा है, फाइव आइज इंटेलिजेंस कह रही है, ये कह रहा है साड़ी पिस्ती हो गई, साड़ा इंज हो गया। इधर एसपी चार्जेस हैं, बंदे डेथ सेंटेंस है, खामोशी है क्योंकि बंदे बचाने हैं, ठीक है। और पूरे का पूरा जो मीडिया एंड सरकार सारी, ईरान पे खामोशी, कनाडा ते चढ़ाई, कतर ते खामोशी। सो ईरान, इंडिया इज अटैचिंग सो मच इम्पोर्टेंस एंड रेलिवेंस टू द मुस्लिम वर्ल्ड। ये जिन लोगों को नहीं समझ है, जिसे वो बोलते हैं, जिन लोगों को नहीं समझ, उनको पता होना चाहिए कि कितनी कितनी ज़्यादा इसकी वैल्यू है इस हवाले से। जिन लोगों को नहीं पता उनको पता होना चाहिए कि कितनी ज़्यादा इस हवाले से वैल्यू है कि मुस्लिम वर्ल्ड की जब बात आएगी तो कतर, इंडिया जो है वो कोई नाम नहीं लेगा। इंडिया बिल्कुल खामोश रहेगा, बिकॉज उसको पता है मुस्लिम वर्ल्ड के साथ बड़ा आपको टेक्निकली चलना पड़ता है, आप वो अपनी नहीं कर सकते। और अगर आपको याद हो नूपुर शर्मा का इंसिडेंट हुआ था, वो सारा हुआ था। सो इंडिया प्लेड वेरी इंपॉर्टेंट, उस वक्त खामोशी इख्तियार की थी इस हवाले से भी, ठीक है जी। और 8 लाख इंडियन है, 8 लाख इंडियन कतर के अंदर। सो आपकी फॉरेन रेमिटेंस उस 8 लाख बंदे को कैसे करना है, ये होती है स्ट्रेटेजिक रेलेवेंस। ये होता है इस तरह। वो जो हमारे जो साइंसदान उस दौर में कहते थे ना, वो नहीं जी नहीं, असी इंडिया के चूल्हे क्यों चलन दईए, क्यों आए जी सेंट्रल एशिया से गैस और आए पाकिस्तान में और आए इंडिया में, क्यों इंडिया में गैस जाएगी। उन साइंसदानों को ये नहीं पता था कि आज अगर इंडिया उस सेंट्रल एशिया की एनर्जी रिजर्व्स पे डिपेंडेंट होता तो वाया पाकिस्तान होता, तो पाकिस्तान की लिवरेज बढ़ती, कम ना होती। लेकिन साढ़े साइंसदान, क्योंकि साइंसदान ने ये बने ने जाली साइंसदान, सच्चे साइंसदान, असली साइंसदान नहीं ना है, ये जाली साइंसदान ने। ये अब इनके लिए कुछ ऐसा लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल मुझे ऑनलाइन करना चाहिए, लेकिन हमेशा अपने ही मुल्क के हवाले से अपने ही आपको नुकसान पहुंचा रहे होते हैं।
اب یہ جو جب سے یہ ایشو چلا ہے، اچھا مزے کی بات ہے انڈیا کی دال نہیں گلی، اس پہ دال نہیں گلی، ادروائز انڈیا نے اب تک بہت زیادہ کہہ چکا ہونا تھا قطر کو۔ جب سے یہ 6 8 9 مہینے 10 مہینے کا واقعہ، بندے پکڑے گئے، کیس چل رہا ہے، سارا کچھ ہو گیا، سزائے موت ہو گئی ہے، انڈیا کوششیں تو کر رہا ہوگا کہ کیس چل رہا ہے، لیکن انڈیا کی کوششیں رائے گاں گئی ہیں۔ سو کون بچا سکتا ہے؟ صرف امریکہ۔ یہ ہے امریکہ بہادر۔ انڈیا جائے گا اب، اور میں آپ کو بات بتاؤں، ہو سکتا ہے امریکنز ہیلپ آؤٹ کر دیں، اور یہ امریکہ کی بہت بڑی لیوریج ہوگی آن انڈیا، کیونکہ انڈیا کا جتنا اوور کانفیڈنس تھا نا کہ لسانوں کا دی پرواہ ہے، سانوں کا دی پرواہ ہے، اس طرح کی چیزوں میں بندہ پھنس جاتا ہوتا ہے۔ سو یہ جو ممالک ہوتے ہیں نا، یہ بڑے سلولی چل رہے ہیں۔ 8 لاکھ بندہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ قطر کے اندر کام کرتا ہے، 8 لاکھ انڈین، اور پبلک کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں دی۔ کینیڈا کے والے سے وہ آ جاتے تھے باگچی صاحب، این چوک دیاں گے، پھڑ لیں گے، بندے کٹو، پیرٹی مینٹین کرو، اتنے بول دے نہیں ہے، خاموشی۔ ایران پہ بھی خاموشی، قطر پہ بھی خاموشی، کینیڈا تے چڑھائی، ٹھیک ہے نا۔ یہ ہوتا ہے انڈین نیشنلزم ود انڈین کریکٹرسٹکس ود انڈین ایکٹرس۔ تھینک یو ویری مچ۔